बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो चैनल सदा जहानिया के मेज़बान अशरफ अली मशदी का सलाम कबूल कीजिए। मैं कुछ अर्सा से मुख्तलिफ शख्सियात के इंटरव्यू कर रहा हूँ, टीचर्स के, डॉक्टर के और दीगर साहिबान के। तो आज मैं मोहतरम वकास मुनीर साहब के पास बैठा हूँ, जो जहानिया के वाहिद आर्थोपेडिक सर्जन हैं। ये बड़ा मुश्किल शोबा है। मैं कुछ अर्सा पहले इनके अल नूर क्लिनिक पे अपने चेकअप के लिए गया, क्योंकि मुझे भी उम्रों का मसला है। तो वहाँ एक नौजवान एक्सीडेंट के बाद लाया गया था, जिसकी हड्डी घुटने से लेकर टखने तक 5 जगह से टूटी हुई थी। और डॉक्टर साहब वो देख रहे थे और उनसे जो गुफ्तगू जारी थी, मैं उससे बहुत मुतासर हुआ। डॉक्टर साहब उनसे कह रहे थे कि मुझे आपके कपड़े और आपका उसमें बैठना इससे अंदाज़ा हो रहा है कि आप लोगों का तल्लुक एक मिडिल क्लास फैमिली से है, और इस ऑपरेशन का खर्चा अगर मैं यहाँ करूँ तो 35,000 रुपये खर्च आएगा। मैं डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल खानेवाल में आर्थोपेडिक सर्जन की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहा हूँ, और अगर आप मेरी बात मान लें तो आप इस नौजवान को वहाँ ले जाइए। मैं कल 10 बजे वहीं इसका ऑपरेशन करूँगा। सिर्फ आपको वो कंघी जो 5,000 रुपये की डालने वाली आएगी, इसके अंदर एक टांग के अंदर फिट कर वही ख़रीदना पड़ेगी, बाकी हर चीज़ वही होगी। तो यकीन करें उन लोगों के चेहरों पे एक इत्मीनान सा आ गया, और मेरी आंखों में हल्की सी नमी आ गई। आज डॉक्टरों के बारे में बहुत सी बातें सुनी जाती हैं कि वो जी लालच करते हैं, वो जी ये करते हैं। तो मैंने जब डॉक्टर वकास मुनीर साहब को देखा, मुझे खुदा भी याद आया और मेरी आंखों में हल्की सी नमी आ गई। फिर दूसरा वाक़या ये कि मैं जहानी के बड़े मशहूर मोटरसाइकिल मैकेनिक है रियाज, मैं उनके पास बैठा हुआ था। तो वो बता रहे थे कि मेरा एक भतीजा दुबई में गया, तो वहाँ एक्सीडेंट हुआ और उसके पाँव पर काफ़ी कट लगा। तो वहाँ उसका इलाज बहुत महंगा था। उन्होंने कहा पाकिस्तान चले जाइए। वो यहाँ आए तो वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल खानेवाल में ले गए। तो वहाँ एक फरिश्ता सिर्फ इंसान डॉक्टर वकास मुनीर, उनसे हमारा वास्ता। तो उन्होंने बड़े नर्म लहजे में हमें कुछ बातें समझाई, और मामूली कीमत हमसे वसूल करते हुई जो प्रजाब थे, बच्चे का ऑपरेशन कर दिया और बच्चा माशाल्लाह ठीक हो गया। तो मैंने उनसे कहा कि क्या आप जानते हैं कि वो डॉक्टर साहब कौन है? जैसे मैं तो नहीं जानता। मैंने कहा हमारे मोहतरम मुनीर भट्टी साहब के वो साहिबजादे हैं। इनके बड़े भाई मोहतरम अवैस मुनीर साहब असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर जहानिया है। तो वो बहुत मुतासर हुआ कि वाकई जी डॉक्टर साहब ने तो हमारे साथ बहुत बड़ी नेकी की। तो ये डॉक्टर वकास मुनीर साहब मेरे सामने मौजूद हैं, जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ, जो 1 अक्टूबर 1987 को पैदा हुए। इन्होंने गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया से 2002 में मैट्रिक इम्तहान पास किया, और फिर इन्होंने FSC डिग्री कॉलेज जहानिया से की, और फिर इंट्री टेस्ट के बाद विक्टोरिया हॉस्पिटल बहावलपुर से इन्होंने MBBS का 2005 में आगाज़ किया, और 2010 तक इनका सेशन चला। और इन्होंने मैं पूछ रहा था कि आपने आर्थोपेडिक सर्जन के शोबे को ही क्यों पसंद किया? तो ये कहते हैं एक तो हमारे इस इलाके में आर्थोपेडिक सर्जन बहुत कम है। मुल्तान में है, खानेवाल में होंगे, लाहौर में होंगे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी तहसील जहानिया के लोगों की खिदमत कर सकूं, और जो 2 वाक़यात में पहले सुना चुका हूं वो वाकई खिदमत के जुमरे में आते हैं। और अगर ऐसे ही जज्बात हर डॉक्टर के हों तो पाकिस्तान में इनकलाब आ सकता है। तो डॉक्टर साहब, मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने हमारे चैनल सदा जहानिया के लिए चंद लम्हे निकाले। कुछ तारुफ मैंने आपका करवा दिया। मोहतरम मुनीर भट्टी साहब बड़े मुखलस इंसान हैं। आपने हर वक्त चौधरी सईद इकबाल गुलाया साहब के साथ उनको देखा होगा।
अपने काम से काम रखने वाले इंसान हैं, और मिडिल क्लास होने के बावजूद आफरीन उनके, उन्होंने अपने सारे ही बच्चों को पढ़ाया। अवैस मुनीर साहब माशाल्लाह असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर हैं। डॉक्टर वकास मुनीर साहब ऑर्थोपेडिक सर्जन हैं। इनसे छोटे सलमान मुनीर वो चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। दो बेटियां हैं और वो भी माशाल्लाह आला तालीम याफ्ता हैं। और एक जगह पे मोहतरम मुनीर भट्टी साहब कह रहे थे कि फलां कहता मेरे बच्चे पढ़े नहीं हैं, इंसान थोड़ी सी तवज्जो दे तो बच्चे पढ़ जाते हैं, जिसकी जिंदा मिसाल मेरे अपने बच्चे हैं। तो बहरहाल वो मुस्तहिक हैं। मैं शाबाश तो नहीं देता, बहरहाल मैं खुश हूँ कि उन्होंने पूरी तवज्जो दी और बच्चों ने भी आगे अच्छा रिस्पांस दिया। तो मेरी डॉक्टर वकास मुनीर साहब से इल्तिमास है कि आप अपने अब्बा जी से बात शुरू कीजिए कि उन्होंने कैसे आपको तालीम की तरफ फराहम किया और फिर आपने कैसे उनकी तवक्कुआत पर पूरा उतरने की कोशिश की। स्वामी जी, सर बहुत शुक्रिया आपने मुझे इस पर इन्वाइट किया और मौका दिया बात करने का। जी, जैसे आपने बात शुरू की, हम जहानिया में ही पैदा हुए, जहानिया में ही पले बड़े। मेरे वाले साहब मेरे भट्टी साहब, आपको पता है कि हमने मेरे बड़े भाई अवैस हुए जी, हमारा मतलब एक मिडिल क्लास करके कह रहे उस वक्त लोअर मिडिल क्लास से पढ़ी। जी, अबू ने हमारी वालदा ने बहुत मेहनत से बड़ी ही कुछ कह लें कि मुनासिब माशी हालात के अंदर जी, हम सबको हमारा उनका फोकस था कि हम पढ़ें, जी, और हमें बड़ा कंसंट्रेटेड, हमें उन्होंने अपना पेट जिस तरह पेट काट के पढ़ा, जी, जी, तो हमें वो सहूलियात दी। मेरा अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बड़े भाई पहले, लेकिन बड़े भाई के भी इसमें बहुत कोशिश है। बड़े भाई ने अबू का साथ दिया उस वक्त, उन्होंने ऐसी टफ जॉब्स भी की मेरी तालीम के लिए। मेरे बड़े भाई बड़े अच्छा मेडिकल डायरेक्टर, बहुत कम लोगों को पता है। अब माशाल्लाह असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर है जी, और फिर असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर हैं जिस इलेक्शंस में। जी, इन लोगों ने, अबू ने और बड़े भाई ने, मेरी वालदा ने, हमें बड़ा मेहनत करके इस स्टेज तक पहुँचाया। और हमने इस ये उनकी तरबियत का हिस्सा था जी, कि हम पढ़े, मेडिकल अल्हम्दुलिल्लाह मेडिकल MBBS में एडमिशन हुआ। फिर उनकी ख्वाहिश थी कि स्पेशलिस्ट डॉक्टर बने, क्योंकि हमने नाम छोटे होते से सुना था कि स्पेशलिस्ट डॉक्टर, मतलब उस आइडियलाइज़ किया है इंस्टीट्यूट। और अल्हम्दुलिल्लाह फिर FCPS में किया, फिर FCPS मैंने ऑर्थोपेडिक सर्जरी में की अपने इलाके के हिसाब से। बड़ी ज़रूरत। बाकी सारी ये जो बात आप कर रहे थे कि हाँ, मेरे पास मैं जहानिया में फिर आके मैंने प्रैक्टिस शुरू की, तो यहाँ पे देखा है अपना बहुत अपनापन महसूस होता है। यहाँ पे मेरे पास पेशेंट आते हैं और मुझे तो वाकई दुनियावी आजकल जो हालात हैं, बेरोजगारी, इन्फ्लेशन, मुझे तो सच्ची बात है बहुत मुश्किल दिल के साथ फीसें लेता हूँ। वो भी एक निज़ाम है जो चलना है। बाकी कोशिश होती है कि मैं 90% अपने पेशेंट्स को सरकारी नहीं दाखिल करके, या एक सहूलत है सिम कार्ड की, उस पर दाखिल करके ऑपरेट करता हूँ। कोशिश करता हूँ कि पेशेंट उनके से हालात उनके पूछता हूँ, डिस्कस करता हूँ उनके करके। अक्सर मुझे मेरे पास पेशेंट्स आते हैं, वो कह देते हैं कि सर नहीं करते हैं, प्राइवेट करते हैं, वो बच्चे को परेशान होते हैं। कोशिश करता हूँ कि परेशानी को ख़त्म करके उन्हें बताऊँ कि कोई इतनी एमरजेंसी नहीं होती जिन्होंने अपने पास सरकारी हॉस्पिटल में एडमिट करके। उनके हालात के मुताबिक मैं समझता हूँ कि मैं कोशिश करता हूँ कि मरीज़ को की जगह पर खुद को रखूँ, कि उसको इस तरह का इलाज करूँ कि जैसे मैं मेरे साथ जिस तरह का बचाव होना चाहिए मैं उसी तरह का उसके साथ करूँ। बस इस तरह अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक ने बड़ी इज्जत दी है। बड़े भाई एजुकेशन ऑफिसर हैं, छोटे भाई डॉक्टर हैं। डॉक्टर साहब, मैंने चूँकि मेरे कुलीग रहे अवैस मुनीर भट्टी साहब साल तक गवर्नमेंट मॉडल है स्कूल का, वो अनथक तबीयत के मालिक हैं। यकीन करें जो भी उनको टास्क सौंप दिया जाता है, जो भी असाइनमेंट दे दी जाती, वो जब तक मुकम्मल नहीं कर लेते थे उस वक्त उनको चैन नहीं आता था। और आज भी महकमा तालीम की सबसे ज़्यादा फोकस उन पे होता है और उन्हें पता है कि ये बंदा है जो हमारे हर काम को पाए तकमील तक पहुंचा सकता है। तो मेरा ख्याल है आप में भी वो चीज़ वहाँ पर मिकदार में पाई जाती है, या आप में ये इस्तेदाद मौजूद है। अगर वाले साहब ने टारगेट दे दिया
کہ آپ بیٹا ڈاکٹر بننا ہے تو آپ نے ان کو ڈاکٹر بن کے دکھا دیا، اور الحمدللہ اس عمر میں آپ نے نام پیدا کیا ہے اور نیک نامی بھی کمائی ہے، اور بے شک یہ اہل جہانیہ کے لیے اور اپنے خاندان کے لیے ایک طلبہ امتیاز ہے۔ تو جب آپ ڈاکٹر آپ آپریشن کر رہے ہوتے ہیں تو وہ کافی پیچیدگی ہوتی ہے، عام انسان جب دیکھتا ہے کٹے پھٹے اعضاء اور تو وہ پریشان ہو جاتا ہے۔ تو کیا آپ کی وہ برین واشنگ پہلے ہو جاتی ہے کہ آپ اس نے میں سر اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری جو ٹریننگ کا حصہ ہے یہ سارا ہم MBBS 5 سال کے اندر کرتے ہیں، اس کے بعد پھر 1 سال ہاؤس جاب کا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد آرتھوپیڈک اسپیشلسٹ کے لیے فردر 5 سال کی ٹریننگ ہوتی ہے۔ تو اس 11 سال کی ٹریننگ کے پیریڈ میں ہمیں ان سب فیزز سے گزرنا پڑتا ہے۔ ظاہر بات ہے جب شروع میں MBBS میں داخلہ ہوا تو ان سب چیزوں میں شائنس تھی، پھر وقت ٹریننگ، اور یہ ٹریننگ بھی میں سمجھتا ہوں کہ کچھ لوگ جو میڈیکل پروفیشن سے آگاہ نہیں ہیں، یہ ٹریننگ بہت سخت ٹریننگ کا نام ہے۔ جس 5 سال کے دور سے ہم گزرتے ہیں اس میں ہماری مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے 50 سے 55 گھنٹے کی اکٹھی ڈیوٹیاں بھی ہوتی، اس میں ہمیں 2-2 4-4 گھنٹے صرف سونے کے ملتے تھے، ہمارا کھانا بھی ادھر ہے، پینا بھی ادھر ہے، اور ہم نے 48 آورس اکٹھی ایمرجنسی ہماری لگتی تھی۔ اس میں وہ 5 سال کا پیریڈ ہمارا ایسا ہے جس طرح ہم ایک مزدور ہیں، اور بلکہ ہمارے ٹیچر ہمیں کہتے ہیں کہ جب اس ٹریننگ میں گزرے ہیں تو کوئی عزت نفس نہیں ہے آپ کی، بس آپ نے سیکھنا ہے، اور ہمارے پروفیسر ہمیں سکھاتے تھے، اور ہمارا ہاتھ پکڑ پکڑ کے سکھایا جاتا ہے تاکہ ہم آنے والے وقتوں میں مریض کے لیے اس کو فائدہ کر سکے، اسے کوئی نقصان نہ ہمارے۔ یہ سب ہماری ٹریننگ، ہماری جو FCPS ٹریننگ ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ مانی جاتی ہے، اسی لیے کہ بڑا سخت پیریڈ ہے۔ میں ابھی بھی سوچتا ہوں تو میں بڑا اکثر دوستوں کو بتا رہا ہوتا ہوں کہ میں اس پورے فیز میں جب ہمارے ایگزام ہوتے تھے تو صبح 8 بجے لائبریری جاتا تھا اور رات کو 1 بجے لائبریری سے آتا تھا، میرا کھانا بھی وہیں پہ آتا تھا، دوپہر کا 10 منٹ کے لیے میں نے ریسٹ کرنا ہوتا ادھر لائبریری کی سیٹ پہ وہاں پر آتا تھا، اور رات کا کھانا بھی ادھر ہی آتا تھا۔ ہماری یہ کو میری اکیلے کی روٹین نہیں، ہم سارے دوست اکٹھے صبح 8 بجے لائبریری جاتے تھے، رات 1 بجے لائبریری بند ہو گئی ہوتی تھی، لائبریری سے اٹھ کے آتے تھے، ہم کتابیں کھولتے بھی تھے لائبریری کے مطلب۔ بس یہ کہ FCPS ایک سخت ٹریننگ کا نام ہے، اس سے ہم یہ انشاءاللہ اس فیز سے گزرتے ہیں تاکہ آنے والے وقت میں ہمارا پیشنٹس کو بینیفٹ کے لیے کام کر سکیں۔ حقیقت ہے کہ یہ آرتھوپیڈک سرجن جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا سرجری کا تو بہت سے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوگی، ورنہ وہ جو پہلوان پٹی بند پہلوان ہوتے تھے، یقین کریں مجھے اچھی طرح یاد ہے ہمارے گاؤں کے ایک آدمی تھے، بیل ٹکر ماری تو گر گئے تو ان کا یہ جوڑ جو تھا وہ ٹوٹ گیا، تو رانو پل چلے گئے، انہوں نے وہ اوپر پلسٹر چڑھا دیا، اس کے بعد وہ درد نہیں جا رہا تھا تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ پٹی کھولی، اس کو ہلا کے دیکھا تو وہ نہیں، تو اس کے اوپر ایک بندے کو چڑھا دیا گیا کہ آپ اس کو جمپ لیں، وہ جمپ لیں تو جوڑ ٹوٹ گیا۔ پھر بعد میں 15 سال تک وہ بابا جی اتنی تکلیف میں مبتلا رہے کہ وہ اسی تکلیف سے ایک دن پھر فوت ہو گیا۔ اور میں نے اخبار میں بڑا ایک چھوٹا بڑا پھول سا بچہ رانو پل کو لے گیا تو انہوں نے پلسٹر چلا دیا، جب 1.25 مہینے کے بعد وہ پلسٹر کھولا تو پورا گوشت جو تھا وہ گل سڑ گیا تھا، اور اس کا بازو کاٹنا پڑا۔ کوئی بھی فریکچر ہوتا ہے نا، اس کو ہم اگر تھوڑا سا ٹائٹ باندھ دیں گے کہ جس سے ٹائٹ باندھنے سے یہ میرے پاس دہلی تقریباً ایک کیس آتا ہے کہ جو گھٹیاں وغیرہ لگائی جاتی ہیں وہ تھوڑا سا ٹائٹ باندھ دیں گے، جس سے ٹائٹ باندھنے سے خون کی سپلائی آگے ترنتتا ہو جاتی ہے، آگے ہاتھ تک خون نہیں پہنچتا۔ اگر وہ 6 گھنٹے سے زیادہ وہ باندھ ہی رہ جائے تو وہ ہاتھ ناقابل تلافی نقصان پہ رہ جاتا ہے اور ہمیں وہ بازو کاٹنے پڑتے ہیں۔ یہ تحاشا ایسے بازو ہمارے سرکاری ہاسپٹل میں ہم کام کر رہے ہوتے تھے وکٹوریہ ہاسپٹل میں، تو ڈیلی 1 سے 2 بازو ایسے کٹتے تھے ہمارے پاس، مختلف علاقوں سے یہی ہوتا تھا، ٹائٹ باندھ دیا جاتا تھا اور پھر آگے خون کی سپلائی گردش ختم ہو جاتی تھی اور جسے وہ مکمل طور پر مردہ ہو جاتا تھا وہ ہاتھ۔ تو اس لیے میری اکثر بس میں نے تو یہ کوشش کی ہے یہاں پر آ کے کہ یہاں پہ سب سے پہلے جو میں نے مسئلہ یہاں پہ دیکھا کہ علاج معالجے میں اخراجات کا مسئلہ تھا، لوگوں کی حالت دیکھتے ہوئے تو میں نے یہ میرا بڑا اوپن ہے، میرے کلینک پہ بیٹھے ہوئے میرے ڈسپینسرس کو پتا ہے کہ کوئی ایسا پیشنٹ جو اس کے پاس صرف اس لیے وہ علاج نہ کرا سکتے اس کے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم اس کا خود افورڈ کرتے ہیں،
جی، اچھی بات۔ اور دوسری بات ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ایسے پیشنٹس کو ہم گورنمنٹ سیکٹر میں شفٹ کر سکیں. اگر ادھر ہے کوئی ایمرجنسی ہے تو میں نے یہ نہیں کہ صرف یہ میرا دکھاوا ہے یا کسی میں نے، یہ صرف اس لیے کہ میں دیکھتا ہوں کہ وہ جس طرح جس ماحول میں ہم پلے پڑے ہم نے بھی یہی فیزز دیکھے ہم اسی سے، اور ان کے پاس واقعی وہ اکثر میرے پاس آتا ہے کوئی دیہڑی دار مزدور ہے جس کی 600 روپے دیہڑی ہوتی ہے، میری تو نہیں ہمت ہوتی اسے 600 روپے فیس لینے کی، تو میں اس سے کیا آپریشن کے چارجز ہوں. میری بڑی میں اس لیے آپ کے چینل کے توسط سے یہ میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی میرے سے رابطہ کرتے وقت ہاں اس چیز کا آپ نے بالکل کیا نہیں پریشان نہیں ہونا کہ کسی مالی مشکلات کی وجہ سے آپ کا علاج نہیں ہو سکتا. میں انشاءاللہ اپنے پرائیویٹ کلینک پہ میرا پرائیویٹ سیٹ اپ بھی ہے خانے وال میں جہاں پہ آپریٹ کرتا ہوں، میرا گورنمنٹ سیٹ اپ میں بھی گورنمنٹ ہائی اسکول گورنمنٹ DHQ ہاسپٹل میں میری جاب ہے. تو مالی مشکل کی وجہ سے کسی قسم کے اچھے علاج سے انشاءاللہ جہانیہ کے لوگ محروم نہیں ہو. یہ میری کمٹمنٹ ہے اپنے پروفیشن کے ساتھ، کیونکہ یہاں سے میں پلا بڑا ہوں. میں یہاں کے اسکولوں میں اس گورنمنٹ ہائی اسکول میں گورنمنٹ کالج جہانیہ سے پڑھ کر میں ڈاکٹر بنا ہوں. یہ میری اپنے علاقے کے لیے کمٹمنٹ ہے کہ یہ نہیں ہوگا کہ انشاءاللہ اور اگر دیکھیں میں بھی پبلک کلینک کر رہا ہوں، میرے پاس بھی ڈیلی پیشنٹس آتے ہیں. بعض اوقات کوئی ہو اگر کسی کو یہ آپ کے توسط سے ہے کہ اگر کسی کو لگے کہ ڈاکٹر وکاس میں نے اس سے کوئی ایسا کیا ہے کہ جسے وہ افورڈ نہیں کر سکتا، یہ بعض بات میری ججمنٹ نہیں صحیح ہو سکتی، تو آپ مجھے بتا دیا کریں. میں اس علاقے میں کبھی ایسا نہیں ہوگا انشاءاللہ کہ مالی مشکل کی وجہ سے اس کا اچھا علاج نہ ہو. تو انشاءاللہ ہم یہ میرا ٹاسک ہے ساری زندگی کے لیے کہ ہم نے اپنے علاقے میں بہتر سہولیات دینی ہے. کسی کے پاس پیسے ہوں یا چاہے نہ ہو، یہ اس کے علاج میں رکاوٹ نہیں بنے. ماشاءاللہ آپ اپنی مٹی کا جو قرض ہے انشاءاللہ وہ بہتر انداز میں یہ میرا ٹاسک ہے. اور ابھی بھی میں کلینک کرتا ہوں، میں باقاعدہ پوچھتا ہوں. ہاں اس چیز کو میں اتنا وہ نہیں کرتا روٹین کہ یہ کوئی لوگ دکھاوے کے زمرے میں لے جاتے ہیں، لیکن میں آپ کے توسط سے بتانا چاہتا ہوں کہ جو غربا ہیں جو مستحق ہیں وہ میرے پاس پرائیویٹ آئیں سرکاری آئیں. انشاءاللہ پرائیویٹ میں بھی کبھی اسے چارج نہیں کیا جائے گا، ان کے اچھے علاج کے لیے اسے جو ممکن کر سکیں گے ہم کریں. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب میں نے دیکھا پرانے دور میں جب وہ پٹی بند وہ کوئی ٹانگ ٹوٹ جاتی تھی وہ پلستر وغیرہ اپنے تو وہ ٹانگ ٹیڑھی ہو جاتی تھی. بعد میں نے ریسرچ کی تو مجھے پتہ چلا جب آپ لوگ آپریشن کرتے ہیں تو آپ تھوڑا سا درمیان میں کچھ چھوڑ دیتے ہیں حصہ تاکہ وہ گوشت اور ہڈی خود بڑھ کے وہ سیٹ ہو جائے اور وہ ٹیڑھے پن سے بچ جاتی ہے. جی بالکل. اس میں نا یہ ساری یہ فزکس کے اصولوں پہ ہیں ساری ہڈیوں کے آپریشن. ان کے اینگلز ہوتے ہیں، ہم نے ان کے ایکسز ہوتے ہیں، میکینیکل ایکسز ہے، اناٹومیکل ایکسز ہے. ہڈیوں کے ایک اینگل بچوں کے اندر ان کی ایک ایکسیپٹیبل کرائٹیریا ہوتا ہے کہ کون سی ہڈی کس اینگل سے جڑے تو بعد میں ٹیڑھی نہیں ہوگی، مطلب رگڑا کے نہیں چلے گا. یہ ساری چیزیں یہی ٹریننگ میں ہمیں یہ چیزیں سکھائی جاتی ہیں کہ ہم نے بچوں میں اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایکس رے میں بعض بات آگے پیچھے بھی نظر آ رہی ہوتی ہیں لیکن وہ ہمیں پتہ ہوتا ہے اس سے صحیح جڑ جانا ہے. ہم ماں باپ کو تسلی دیتے ہیں کہ جڑنے کی ایک صلاحیت ہوتی ہے ہر ہڈی میں، اس کے ایکسز ہوتے ہیں، ڈائمینشنز ہوتی ہیں. تو ہم جو اپنے نالج ہوتا ہے اس کے حساب سے چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اگر ہمیں لگتا ہے کہ اس کا اینگل ہم بلکہ اب فزکس کے اندر وہ ہمارے پاس وہ ایک ڈی ہوتی تھی آپ نے دیکھا ہوگا میٹرک، تو ہم باقاعدہ ایکس ریز کے اوپر وہ ڈی لگا کے اینگل دیکھتے ہیں کہ اگر یہ اینگل ٹھیک ایکسیپٹیبل ہے تو اس کو بعد میں پریشانی نہیں ہوگی. تو اس لیے ہمارا بس یہ FCPS کے دوران جو نالج ہم حاصل کرتے ہیں اس حساب سے اپنا ٹریٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. باقی اللہ پاک نے ہی شفا دینی ہوتی ہے اور ہم اس بات کا تھوڑا راستہ سیکھتے ہیں کہ ہم نے تو کوشش کرنی ہے. اللہ پاک ہے جو چیزوں کو علاج کرتے ہیں شفا دیتے ہیں اور ان کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ عمر کا فیکٹر بھی ہوتا ہے کہ اتنی عمر تک اگر ہڈی ٹوٹ جاتی ہے تو اس کے جوڑنے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں اتنی عمر سے زیادہ. ہاں جی بالکل. یہ ایج بچوں کی ایج میں ہڈیوں کے جڑنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں، بلکہ بچوں میں تقریباً نہ جڑنے میں چیزیں یہ جو زیادہ تر ہڈی بند مقبول بھی ہوئے وہ اس لیے کہ بچوں میں زیادہ تر ہڈیاں ٹوٹ چکے ہیں تو کوئی
मुनासिब तरीके से उसे लगा दें और टाइट ना बांधे, उन्होंने खुद ब खुद हड्डियों में मोस्टली जुड़ना होता है बच्चों में। लेकिन बड़ों में ये रुझान नहीं है, बड़ों में उसको बिल्कुल अपनी जगह पे रख के उसे हम अगर करेंगे तो वो सही होती हैं, अदरवाइज वो टेढ़ी हो जाती हैं या नहीं। तो बच्चों के 10 साल से नीचे बच्चों में हड्डियों के टूटने का रुझान बहुत ज़्यादा होता है। 10 साल जैसे जैसे एज बढ़ती है, रीमॉडलिंग हम इसे कहते हैं, 8 से 10 साल तक ये होती है, तो इससे नीचे हड्डियाँ आसानी से नहीं होती। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो मसनूई अदा यानी कि गोली वगैरह बाद का गोले के टूट जाते हैं, तो वो बाद में फील नहीं होते? नहीं, इसमें हम मैं खुद भी पर ये खुदे के जोड़ तब्दील करता हूँ खानेवान में, क्योंकि जहानिया में मैंने 15 से 20 लोगों के तब्दील कर चुका हूँ। तो उसमें ये जो 60 साल से ऊपर के मरीज होते हैं, ये हम उनके चेंज करते हैं, जो अक्सर ख़वातीन या बूढ़ी औरतें या बूढ़े वॉशरूम में गिरते हैं तो उनका पूरा डैमेज टूट जाता है। उसके अंदर ना 60 साल के बाद जोड़ने की सलाहियत तकरीबन नहीं होती। तो हमारा इल्म ये बताता है कि उसमें नया जोड़ डालते हैं तो पेशेंट पहले दिन ही चलना शुरू कर देते हैं। क्योंकि ऐसे मरीज इसकी हड्डी टूट जाए, हम 60 साल के ऊपर टूटने के बाद से नेक का फीमर फ्रैक्चर उसे बोलते हैं, हम उसमें स्टील का उसमें जोड़ डाल देते हैं। हाँ, उसमें कुछ एहतियातें होती है, जाहिर बात है कुदरती चीज़ का तो वो लेवल बदल नहीं हो सकता, लेकिन कुछ एहतियातों के साथ जिस तरह उसमें हम कहते हैं कि वॉशरूम में कमोड इस्तेमाल करना है, तो थोड़ा सा शुरू में सहारे के साथ चलाते हैं जी, तो वो बहुत अच्छा तरीका है। काफ़ी अर्सा पहले मेरे एक कज़न ये करीब 41 के करीब उनका एक्सीडेंट हुआ, मोटरसाइकिल टकराई दरख्त के साथ, वो पीछे गिर गई तो उसके दोनों कोले वो टूट गए। तो हम इधर लेकर डॉक्टर साहब ने कहा कि मेरे बस करो नहीं, आप उसको CMH ले जाएँ। तो हम CMH ले गए, डॉक्टर सुहेल अमीन वहाँ ऑर्थोपेडिक सर्जन थे। मैंने उनसे बात की तो उन्होंने अपनी बताई कि 90,000 रुपये जमा करवा। मैंने कहा अगर किसी के पास 90,000 ना हो तो उन्होंने जो जवाब दिया वो आज भी मेरे लिए सुहाने रूह है। कितने मरीज को तड़पता रहेंगे। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये बात मैं करना नहीं चाहता था, मैंने बस हो जाएगा, आप बिस्मिल्लाह करें, ये 25,000 में है और आप ऑपरेशन करें। 25,000 जमा करवाया, अगले दिन उनको 90,000 पे कर दिया। वो अपना कोले उन्होंने डाल, वो मसला नौजवान खातून से नॉर्मल जिंदगी का गुजार रही है। तो देखिए, मैं किसी के की बात का मैं लोगों के हद से बात करूँगा। मैं यही कहूँगा कि मैं अब जहानिया में जो काम कर रहा हूँ तो इंशाल्लाह कभी ऐसे नहीं होगा किसी के पास 90,000 नहीं है तो उसका जोड़ नहीं तब्दील होगा जी। हमारे पास अपनी भी डोनेशंस होती हैं दोस्तों की, हम डॉक्टर्स कम्युनिटी में अंदर रहते हैं, हमारे पास अपने एक दूसरे के पास हमारा एक फंड होता है, वो अभी भी मेरे पास होता है। तो मैंने कभी ऐसे नहीं हो सकता कि कोई पेशेंट मेरे पास आए और उसका ऑपरेट सिर्फ इसलिए ना मैं करूँ, हाँ वो मेरे पे ट्रस्ट ना करे, वो किसी और डॉक्टर से कराना चाहिए, उसकी मर्जी है। और मुझे खुशी होती है कि मरीज़ को इलाज उस बंदे से कराना चाहिए जिस पे वो एतमाद करता है। तो मैं ये बड़ी ओपन ऑफर मरीज़ को ये सारी गाइडेंस देता होता हूँ। हाँ, जो मेरे पे ट्रस्ट कर ले, और ये नहीं हो सकता कि उसके पास पैसे ना हो उसको ऑपरेट ना, ये मुमकिन नहीं है। ये मेरा अपना हमारा एक सिस्टम है इंटरनल, हमारे पास डोनेशंस भी होती हैं, हमारे पास और भी कलेक्शन होती हैं कि हम किसी भी पेशेंट का वो गरीब होने की वजह से या पैसे ना होने की वजह से, ऐसा इंशाल्लाह आप मेरी हिस्ट्री में कभी नहीं सुनेंगे कि उसका इलाज नहीं होगा। तो हम अपने उसको गवर्नमेंट सेटअप में एडजस्ट करें, हम उसे प्राइवेट सेटअप में एडजस्ट करें, उसको पेशेंट की उसके अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से उसको बेहतर सहूलियात देते हैं इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब काफ़ी सख्त आपका ये काम है, मुश्किल भी है, तो फिर आप कैसे इसको अकोमोडेट करते हैं? आपने आराम भी करना होता है, घर वालों को भी टाइम देना होता है, और ज़ाहिर है अम्मी अबू, इसमें कोई शक नहीं है कि वो एक मशहूर बात है हम डॉक्टर्स के बारे में कि डॉक्टर्स आराम नहीं करते, उनके बच्चे आराम करते हैं। तो इसमें कोई गलत भी नहीं है। मैं अपनी लाइफ के बारे में बताऊँ तो अक्सर मैं फील करता हूँ कि मैं बच्चों को बड़ा कम टाइम देता हूँ। सुबह 7 बजे अगर जाता हूँ, खाने वाले वहाँ 8 बजे पहुँचना होता है, तो 8 से 2 बजे तक मैं वहाँ पे ड्यूटी है गवर्नमेंट सेटअप में मेरी। 2 बजे के बाद मैं खाने बाद में एक हॉस्पिटल में ऑपरेट करता हूँ, सिटी केयर हॉस्पिटल। तो 4 बजे तक वहाँ से ऑपरेट से फारग हो गया, मैं 4:30 बजे क्लिनिक पे आता हूँ। यहाँ पे मैं 8 बजे तक क्लिनिक करता हूँ, फिर मैंने ऑपरेट करने जो पेशेंट आते हैं फिर ऑपरेट करने होते हैं, तो 8 बजे फिर खाने बाद जाता हूँ मैं। 8:30 बजे से तकरीबन रात 12-1 बज जाते हैं मुझे। तो अब मैं रात को 12 बजे के दौरान घर आता हूँ।
تو ظاہری بات اس دوران اب میری بڑی کوشش کر رہا ہوں اپنی لائف کو تھوڑا سا بہتر کر سکوں کہ میں ایٹ لیسٹ دوپہر کا ٹائم کو گھنٹہ دو ریگولر بچوں کو دے سکوں. تو رکاوٹ اس میں یہ کہیں کہ بس میں نے کہا یہ میری ہماری ٹریننگ کا حصہ ہوتا ہے کہ میرے کو گیا سچ میری بڑی جو ایف سی پی ایس کی ہماری ٹریننگ ہوتی ہے نا اس میں ہماری ٹریننگ اس طرح کر دی جاتی ہے کہ بس 4-5 گھنٹے میں سو کے نظام ہمارا چل رہا ہے. تو کچھ دن پہلے میں انٹرویو سن رہا تھا طارق جمیل صاحب کا, وہ کہنے لگے کہ ملتان کے ایک ڈاکٹر صاحب اور ان کی مسز نے کہا کہ آپ 1 گھنٹہ ہمیں دیجیے, ہمارے بچے ہم سے ناراض ہیں. میں گیا تو میں نے بچوں سے پوچھا کہ کیا سوچتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جب ہم اکیڈمی سے واپس آتے ہیں تو یہ ہاسپٹل جا چکے ہوتے 4 بجے دن. ہم آیا سے کھانا بنوایا, کھا لیا, سو گئے. صبح آیا نے پھر کھانا بنا دیا, ڈرائیور تیار کر کے ہمیں چھوڑ دیا, اس وقت امی اور ابو جو سو رہے ہوتے ہیں. تو ہماری ہفتوں ان سے ملاقات ہی نہیں ہو سکتی. تو ڈاکٹر صاحب کے طارق جمیل صاحب کہتے ہیں میں نے پھر انہوں نے کہا کہ آپ 1 وقت کا کھانا یا ناشتہ ان بچوں کے ساتھ کیا کریں. تو پھر انہوں نے وعدہ کیا کہ ٹھیک ہے ہم 2 بجے تھوڑا سا ٹائم نکال کے ان کے ساتھ کھانا کھا لیا کریں 2-3 بجے. بالکل آپ کی بات سچ ہے. میں نے بھی کوئی بڑے عرصے سے یہ فیل کیا کہ میں اپنے بچوں کو ٹائم ہی نہیں دے پاتا. تو میں آج کل جو میری روٹین ہے اور میرے مطلب گھر میں بھی اپنے ابو کہتے تھے کہ آپ ٹائم بچوں کو دیا کریں ساتھ. آج کل میں صبح 4:30 بجے اٹھ جاتا ہوں اور میرا بیٹا بھی 4:30 بجے اٹھ جاتا ہے. صبح 5 سے لے کے 7 بجے تک کٹھے آؤں نا, پھر اسٹیڈیم وغیرہ کا میں چکر لوں. تو میری یہ آج کل خواہش یہ ہماری روٹین بن گئی ہے کہ صبح 5 سے 7 بجے تک میں اپنے دونوں بچوں کے ساتھ ٹائم گزارتا ہوں. تو وہ ایک اپنی ابو کو مجھے پتا ہے کہ میں دن میں نہیں آ پاؤں گا, پیشنٹس نہ چیک کریں, آپریٹ نہ کریں, تو بھی ایک مطلب کہ ہماری فیلڈ کی اب ریکوائرمنٹ ہے. ہم نہیں کریں گے تو وہ بھی تنگ ہوں گے پیشنٹس. تو وہ ہماری بھابھی کا رویہ کیسا ہوتا ہے کہ وہ مسلم ہیں وہ کہ یا پھر کبھی آپ پوچھ لیتے ہوں گے تو انہوں نے کہا کہ آپ کو ہماری کیا پڑی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ میری اس پوری کیریئر میں اللہ کا بڑا کرم ہے. ہمیشہ نیک نیتی سے کام کیا تو ہمیں یہ چیزیں نا فیسیلیٹیشن بڑی ملی ہے فیملی کی طرف سے. میرے والدین کی سپورٹ, میرے بڑے بھائی کی, میرے کیریئر میں جتنا ہاتھ میرے بڑے بھائی کیا ہے, شاذ نادری کسی کوئی بڑے بھائی اپنے چھوٹے بھائیوں کے لیے اتنا کرتا ہوگا. ہمارے بڑے بھائی نے اویس صاحب نے اپنی مطلب پوری لائف میں اسٹرگل کیا ہے ہمارے لیے, میری ایجوکیشن کے لیے اسٹرگل کیا. اس کے بعد پھر ہماری میری مسز بھی وہ بھی بہت کوآپریٹیو انڈرسٹینڈ کرتی ہیں چیزوں کو. ان سے میں یہ ساری ریکویسٹ کرتا ہوں, وہ انڈرسٹینڈ کرتی ہیں, پھر وہ اکوموڈیٹ کرتی ہیں چیزوں کو. ہاں یہ ہوتا ہے کہ میں پھر رات کو 12 بجے بھی میں گھر پہنچا ہوں تو میں پھر یہ کہ بیٹھ کے مسز کے ساتھ اور کے بعد میں رات ہی 12 بجے پہنچا ہوں, 1:30 بجے ہم نے بریانی منگوا کے کھائی ہے. یہ تو میں نے مطلب کوشش ہوتی ہے کہ جو اویلیبل ٹائم ہے تو اسی میں ہم ان کو فیملی کو بھی جتنا ٹائم ڈیو ہے وہ دیں. پھر صبح 5 بجے پھر 5:30 بجے پھر میں بچوں کو بھی سن لیں گے. کوشش یہی ہوتی ہے کہ اویلیبل ٹائم کے اندر ان کو بھی لازمی ٹائم دیں. اور ظاہری بات اب کے لیے میں جب گاؤں میں ہوتا تھا تو میں صبح 6 بجے اٹھ جاتا تھا, تاریخی جہانیوں اندر میں لکھتا تھا, صبح نکل جاتا, شام کے وقت گھر جاتا. تو میں ایک دن گیا تو میری مسز کا منہ بنا ہوا, بچے ادھر ادھر, تو میں نے دیکھا کیا ہے منہ خراب. میں نے تینوں بچوں کو بائک پہ بٹھایا, ان کو لے گیا ادھر جا کے, اس کو میں نے ان کو آئس کریم لے کے دی, ایک کپ ان کے لیے, ایک میرے کی اور مسز کے لیے, اور میں لے کے آیا. میں نے مسز سے کہا کہ یہ تو ان کے ہیں, یہ 2 ہمارے ہیں. مسز خوش ہو گئی. ایسے کوئی دو رائے نہیں ہے کہ رات 12 بجے جاتا ہوں تو ایک کو ایک نا ہماری مسز اور یا امی تھوڑا سا فروٹ لیں گے یا ان کے لیے کچھ, تو وہ اسی پہ مجھے لگتا ہے کہ چلیں گے, ہماری فکر بھی ہے, خوش ہو جاتے ہیں, اکوموڈیٹ کرتے ہیں. نہیں اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ میری مسز نے بھی بہت سفر کیا جی میری ایجوکیشن کے دوران. میں خود پہلے جب شادی میری ٹریننگ کے دوران ہوئی ہے اس کے دوران میں 2 سال شادی ہونے کے بعد بھی بہاولپور رہا, تو وہ انہوں نے سفر کیا, وہ ادھر ہی رہتی تھی جہانیوں میں. اس کے بعد بھی ہماری روٹین اتنی ٹائٹ ہے, اتنی ٹف ہے کہ صبح میں 8-7 بیچ میں کبھی کبھی بہت کوشش ہوتی ہے. جس طرح آج سنڈے والے دن میں یہ دوپہر کا کھانا سنڈے کو میں گھر ہی کھاتا ہوں, تو یہ واحد دوپہر ہوتی ہے سنڈے کو جو میں گھر میں بلا دوں, باقی میں کیوں بھی کھانے والا ہوں.
अच्छा, तो वो जॉइंट फैमिली सिस्टम आपका मैंने करीब से देखा है कि हमारे बड़े अच्छे अंदाज में सारे, लेकिन इसके बावजूद वो मेरे कदर खालिद जावेद मशहदी साहब तो कहा करते हैं कि 97% ख़वातीन की ख्वाहिश होती है कि मैं अलग हूँ और मेरा अपना घर हो। आपके यहाँ पर भी ऐसी ही बातें हैं? नहीं, अल्लाह का बड़ा शुक्र है जी, फैमिली सिस्टम में हमें जितनी सपोर्ट हमारे घर वालों से मिली है शायद ही कहीं मैंने इतना देखा है। मेरी जो बड़े भाई हैं ऐसा, उनकी मिसेज, मेरी मिसेज, मेरे छोटे भाई हैं सलमान और मेरी बात, हम यहाँ हमारा इकट्ठा जॉइंट फैमिली सिस्टम है, इकट्ठा ही निज़ाम है जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह इतना अकोमोडेटिव है कि शायद ही मैंने कोई घर इसमें देखा है। तो हमारा खाना पीना, उठना बैठना, सैर व तफरीह, बाहर आना जाना सब इतना इकट्ठा, और कभी ऐसी फीलिंग नहीं आई घर में, कभी ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं हुए कि वो कोई के अलहदा होना है या कोई सोच भी ऐसी नहीं आई अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह का बड़ा करम है इस मामले में, और मतलब इस मामले में तो अल्लाह का जितना हम शुक्र अदा करें तो उतना ही कम। हजरत ये डॉक्टरी की बातें तो बहुत हो चुकी, आप कौन सा खाना आप पसंदीदगी के साथ खाते हैं, घर का पका हुआ या होटल से? मैं तो जी वो सच्ची बात कहूँ कि मुझे तो बस जो मिल जाए इस मामले में, मैं खाना जारी बात है होटलों का भी बहुत अच्छा लगता है खाने में, मैं ज़्यादा यही कढ़ाई वगैरह पसंद करता हूँ, बिरयानी पसंद करता हूँ। लेकिन मैंने कहा ना जिस तरह की मेरी रूटीन है, मैं आपको सच्ची बात कहूँ तो मैं रात को जब 12:30 बजे आता हूँ ना वापस खाने वाल से, पूरा शहर बंद हो चुका होता है, और रात मुझे बड़ी अच्छी तरह मैं ये शवारमे वाली कुछ दुकानें खुली होती हैं या ये एक वो नान वगैरह होते हैं और कीमे की टिक्कियाँ बनाते हैं, अक्सर मैं रात को ना 1 बजे के करीब आके वो नान खाता हूँ और कीमे की टिक्कियाँ। अगर मुझे मिसेस का ये हो के घर में सो गई हैं, या मुझे फिर ये भी होता है कि उन्हें डिस्टर्ब ना किया जाए, तो वो साथ लेके जाता हूँ, या उन्होंने खाना पर रखा हो या उस हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ। क्योंकि रात को 1 बजे जाके मिसेस को खाना बना के दें तो ये भी गैर मुनासिब था, क्योंकि मेरी लाइफ में तो रूटीन टाइट हुई है, तो सबकी तो ना टाइट होती है। तो नाश्ता आप लोग इकट्ठा करते हैं? जी जी, नाश्ता सुबह के वक्त वो अम्मी की ख्वाहिश होती है कि नाश्ता करके ही साथ जाएंगे घर से, वो सुबह साथ लेंगे। वो नाश्ता जो आम घर वाला पराठे ये वो अंडे ये बिल्कुल उसी तरह वही हमारा नाश्ता होता है, पराठा है, अंडा है, चने होते हैं। अच्छा, क्योंकि मुझे अवैस मलिक साहब का तो बहुत अच्छी तरह अंदाजा है ना कि वो माशाल्लाह तरीके हैं, खूब खाते हैं, जी जी, वैसा हंसते हैं, कह के लगाते हैं, और बाकी वो छोटी छोटी बात को इतना इंजॉय करते हैं कि खुद भी खुशी होती है कि कोई ना कोई। मैंने कुछ अर्सा पहले उनका इंटरव्यू किया तो मैंने उनसे पूछा कि आपकी कोई ऐसी ख्वाहिश जो अभी तक पूरी ना हो? बहुत हंसे शायद पता नहीं आप मुझे क्या पूछना चाहते हैं। मैंने कहा कि मैं नॉर्मल रूटीन में पूछता हूँ कि कोई ऐसी ख्वाहिश, कोई ऐसी हसरत जो अभी तक पूरी ना हो। तो फिर उन्होंने कुछ अपनी जो ख्वाहिशात थी उसका इजहार किया। तो डॉक्टर साहब अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आवाज़ रखे। काफ़ी दिनों से मेरा इरादा था कि आपसे गुफ्तगू की जाए, आपके व्यूज़ लोगों तक पहुंचाए जाएं, और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसमें कामयाब हुआ हूं। और मैं एक ऐसे डॉक्टर साहब के पास बैठा हूं जो खुदा दर्श भी हैं और जिन्होंने दुखी इंसानियत के लिए इन 10 सालों में बहुत कुछ किया है। मेरी अपनी भी बहुत शुक्रिया आपका, बाकी मेरी और बड़े भाई की भी, हमारे वालिदैन की भी, ये उनकी तरबियत का ही है कि वो हम समझते हैं कि हमारा कोई ऐसा फेल नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से हमारी आखिरत खराब हो जाए। हम सुबह से लेकर रात तक कोई ऐसा काम ना करें कि जिसमें हमारी आखिरत में पकड़ हो। तो हमारे मरीज हमारे पास आते हैं, हम उनके साथ अपने इल्म के मुताबिक बेहतर इलाज करें। कोई ऐसी हमारे से गलती ना साजत हो। दुनिया में तो ये तो बहुत आजिज़ सी दुनिया है, इसकी दुनिया तो आखिरत है, आगे जाना है, आगे इन तमाम अवाल का जवाब देना है। तो इस बात को मद्देनज़र रखते हुए ही सुबह से लेकर रात तक अपना टाइम गुजारते हैं। तो कोई ऐसी गलती ना हो जाए जिससे हमें आखिरत में हमारी अल्लाह पाक मेरी आखिरत में जन्नतुल फिरदौस का फरमाए और हमें सीधे रास्ते में चलाए। बस इसी दुआ के साथ ही काम करते रहते हैं। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको, आपकी फैमिली को सेहत और सलामती वाली लंबी ज़िंदगी अता करे और आप इसी तरह दुखी इंसानियत की खिदमत करते रहें।
اور آپ کے یہ جو اچھے کام ہیں یہ لوگوں کی نگاہوں میں آئیں، اور وہ بھی دعا کریں تاکہ آپ کا اس دنیا میں بھی بھلا ہو اور آخرت کے لیے بھی آپ کے جو ظاہرہ وہ اچھا ہو، تاکہ آپ بہترین انداز میں آگے جو صورتحال ہے اس کے مطابق اس کو عمل کر سکیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ دوبارہ بھی ملاقات ان ٹاپکس پہ ہوتی رہے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دے۔ السلام۔